बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रसीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, दुआ ज़ारा केस इस वक्त ऐसे लग रहा है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है या कानून जो है उसके लिए एक टेस्ट केस बन चुका है कि अब इस केस का ये कानून क्या हल निकालता है और इसका क्या फ़ैसला देता है। आपको पता है कि पिछले दिनों दुआ ज़ारा केस के अंदर जो रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाई गई थी जिसके अंदर उम्र का तयन होना था, उसके हिसाब से दुआ ज़ारा की उम्र 17 साल बताई गई थी। लेकिन दोबारा जो है वो उसको चैलेंज किया गया दुआ ज़ारा के वालिद की जानिब से और ये कहा गया कि इसके ऊपर दोबारा मेडिकल बोर्ड बनाया जाए और वो दुआ ज़ारा केस के अंदर जो है वो दुआ ज़ारा की जो उम्र है उसका तयन करे। तो जो बोर्ड था वो बनाया गया था और आज उस बोर्ड ने, ये 10 रुकनी बोर्ड है, इसने मजिस्ट्रेट की अदालत के अंदर मेडिकल रिपोर्ट जो है वो जमा करवा दी है और जो एज सर्टिफिकेट है वो भी जमा करवा दिया गया है। अब ये जो सर्टिफिकेट है ये क्या कहता है, ये उम्र कितनी बताता है और साथ ही साथ जो ये मेडिकल एक टेस्ट किया जाता है या किसी भी लड़की या लड़के की उम्र का तयन करने की कोशिश की जाती है, इसके अंदर क्या प्रोसेस होता है, क्या प्रोसीजर्स होते हैं, क्या स्टेप्स होते हैं और उसके बाद अब जो हमारा कानून है पाकिस्तान का, ये इस केस को किस तरफ लेके जाएगा। क्या आया अब जो ज़हीर नामी शख्स है जिसने दुआ ज़ारा के साथ निकाह किया है उसकी गिरफ्तारी होने जा रही है, उसके साथ किस किस की गिरफ्तारी होने जा रही है और क्या अब अदालत दुआ ज़ारा को वापस वालिदैन के हवाले कर देगी, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। उससे पहले दरख्वास्त करूँगा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, ये 10 रुकनी बोर्ड था, मेडिकल बोर्ड, जिसने सबा सुहेल जो कि डाउ मेडिकल कॉलेज की प्रिंसिपल है उनकी सरबराही में इस जो ये लड़की है दुआ ज़ारा, इसका मेडिकल चेकअप किया और इसकी जो उम्र है उसका तयन करने की कोशिश की। अब इस मेडिकल बोर्ड की जो रिपोर्ट है वो आ गई है और उस रिपोर्ट के मुताबिक दुआ ज़ारा की उम्र जो है वो तकरीबन 15 से 16 साल है और इससे ज़्यादा नहीं है। दुआ ज़ारा के वालिद काफ़ी दिनों से कह रहे थे कि मेरी शादी को 15 साल हुए हैं, किस तरीके से हो सकता है कि दुआ ज़ारा 17 साल की हो जबकि मेरी शादी जो है वो 15 साल उसको हुए हैं। लेकिन उसके ऊपर कोई यकीन नहीं कर रहा था। ये दुआ ज़ारा के वालिद की एक बहुत बड़ी फतह है और दुआ ज़ारा के वालिद को जो है इस मेडिकल रिपोर्ट ये आने के बाद जो है वो उनका जो एक नैरेटिव है, जो एक उनका स्टांस है, उसको अब जो है वो तक़वियत मिलेगी, वो मज़ीद स्ट्रेंथन होगा। लेकिन जहाँ ये स्ट्रेंथन होगा उनका नैरेटिव, उनका स्टांस, क्या वहाँ पे कानून उनको कोई फेवर भी देगा या नहीं देगा? क्या आया कानून उनकी बेटी उनको वापस करवाएगा या नहीं करवाएगा? ये वो तमाम चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी बहुत ज़रूरी हैं। ये आगे चल के आपके सामने रखता हूँ, आपने वीडियो एंड तक जो है वो ज़रूर देखनी है। उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो ये उम्र का तयन किया गया है ये किस तरीके से किया गया है। ये दुआ ज़ारा की हड्डियों का टेस्ट किया गया है, उनके दोनों हाथों का, दोनों कलाइयों का और उसके साथ साथ दांतों का जो है वो एक्सरे किया गया और उसके बाद जो है इस चीज़ का तयन किया गया कि दुआ ज़ारा की जो उम्र है वो कितनी है। मेडिकल बोर्ड जब अमूमन बैठता है तो उसका जो प्रोसीजर होता है वो कुछ इस तरीके से होता है कि सबसे पहले जो मेडिकल बोर्ड की टीम है वो कवायफ का जो कवायफ दिए जाते हैं उनको उसकी जांच पड़ताल करती है, बताती है कि क्या आया जो दोनों वालिदैन हैं या जो लड़का या लड़की है उन दोनों से सवालात किए जाते हैं। वो सवालात करने के बाद जो है वो आगे बढ़ाते हैं, इसको क्रॉस चेक करते हैं रिकॉर्ड्स को, यानी यूनियन काउंसिल के अंदर बस सर्टिफिकेट जो है वो देखते हैं, अस्पताल के अंदर से डाटा निकलवाते हैं, ये तमाम चीज़ें जो है वो देखते हैं और CNI से वगैरह या नादरा का रिकॉर्ड देखते हैं। उसके बाद ये प्रोसीजर आता है कि जिस्मानी जो एक मुआयना है लड़की या लड़के का वो किया जाता है, जिसके अंदर जो है वो उसकी फिजिकल अपीयरेंस देखी जाती है। ये देखा जाता है कि क्या आया बच्चा या बच्ची जो है वो बालिग हुए हैं या नहीं, या जो सने बलूगत है उसमें पहुँचे हैं या नहीं पहुँचे। लड़का जो है उसकी हार्मोनल चेंजेस देखी जाती हैं कि उसके जो फेस है उसके ऊपर बाल आए हैं, किस तरीके से आए हैं, उसकी जो जहाँ जहाँ पार्ट्स पे बाल आने हैं,
کیا آیا آ چکے ہیں یا نہیں آ چکے، اور فیمیلز میں بھی یہ دیکھا جاتا ہے، اور ساتھ ان کی جو گروتھ ہے پارٹس کے، پرائیویٹ پارٹس کی، اس کو دیکھا جاتا ہے کہ کیا آیا ان کی پرائیویٹ جو پارٹس ہیں وہ گرو ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ یہ ایک پروسیجر ہے، میڈیکل بورڈ جب بیٹھتا ہے کسی بھی مرد یا عورت کی عمر کے تعین کرنے کا، تو اس پروسیجر کے تحت جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ میڈیکل رپورٹ بھی آ گئی، اور دعا زہرا کے وکیل جو ان کے والدین کے وکیل ہیں جبران ناصر، ان کا جو موقف ہے اس کی بھی جو ہے وہ تائید ہو گئی ہے، اور ان کے والد اور والدہ کے موقف کی بھی تائید ہو گئی ہے، جو وہ ڈاکومنٹس دکھاتے پھرتے تھے لوگوں کو کہ یہ دیکھیں جی ہماری عمر کو جو ہے وہ جو شادی ہے ہماری اس کو 15 سال ہوئے ہیں، کس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ ہماری بچی جو ہے وہ 17 سال کی ہو جائے۔ تو اب یہ پورے کا پورا معاملہ عدالتوں میں چلا گیا ہے۔ اب یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا آیا اگر جو دعا زہرا ہے اس کی عمر کم ہے اور نکاح ہو چکا ہے، تو کیا دعا زہرا جو ہے اس کو اس کے والدین کے حوالے کر دیا جائے گا؟ کیا اس جو نکاح ہے اس کو جو منسوخ کر دیا جائے گا؟ یہ تمام تر سوالات ہیں جن کا جواب آنا بہت ضروری ہے میرے خیال میں، کیونکہ میں خود بھی قانون کا ایک طالب علم ہوں، تو یہاں پہ قانون جو ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے، یہاں پہ آگے کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا۔ جتنے بھی میں نے اپنے سینئرز سے بھی بات کی تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ آگے جا کے کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا، یہاں پہ ایک ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ جو کیس ہے دعا زہرا کیس، یہ ایک اس کا لیڈنگ کیس بن جائے یا کیس لا بن جائے اس حوالے سے، لیکن سٹل ناؤ جو ہے وہ اس طریقے کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی۔ ہاں اگر آپ سندھ کے اندر 18 سال سے کم عمر بچی کی شادی کروا رہے ہیں، یا پنجاب میں آپ 16 سال کی سے جو کم عمر کی بچی کی یا 17 سال سے کم عمر بچی کی شادی کروا رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کے اوپر ایف آئی آر بھی ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ کے اوپر جو ہے وہ کاروائی بھی کی جاتی ہے۔ لیکن اگر نکاح ہو گیا ہے تو میں نے کوئی ایک بھی کیس آج تک نہیں دیکھا، یا میڈیا پہ رپورٹ بھی نہیں ہوا، اور جتنے بھی ہمارے لا جرنلز ہیں اس کے اندر بھی ایک بھی ایسا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا جس کے اندر جو بچی ہے اس کو والدین کے حوالے واپس کر دیا جائے۔ جب بچی نے نکاح کر لیا تو اب اس کا کوئی حل جو ہے وہ نہیں نکل سکتا۔ ہاں ایک کیس ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے اس وقت، وہ سندھ کا کیس ہے جس کے اندر ایک مسیحی بچی تھی جس کی شادی کی گئی تھی اور اسے مسلمان پہلے کیا گیا تھا، کیونکہ آیا اسے پہلے اس کا دین جو ہے وہ چینج کروایا گیا تھا، اور چینج کروانے کے بعد جو ہے وہ اس سے شادی کی گئی تھی، تو اس کے اندر یہ کنسیڈر کیا گیا تھا کہ شاید جو ہے یہ دین جو اس سے قبول کروایا گیا اسلام، یہ جبرن کروایا گیا ہے، اور اس جبرن کو بنیاد بناتے ہوئے عدالت عالیہ نے جو ہے وہ بچی واپس ان کے والدین کو کر دی تھی۔ لیکن اس کے علاوہ اگر مسلمان بچی ہو اور اس کی کم عمری میں شادی ہو جائے، یعنی جو ایک ایج لیمٹ رکھی گئی ہے اس ایج لیمٹ کو کراس نہیں کیا بچی یا بچے نے، اور اس سے پہلے اس کی شادی ہو گئی ہے، تو اس کے اندر جو ہے وہ عدالت نے کبھی بھی نکاح جو ہے وہ منسوخ نہیں کیا، یا بچی یا بچے کو والدین کے حوالے واپس نہیں کیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کیس کے اندر کیا نکلتا ہے اور آگے جو ہے اس کا کیا نتیجہ آتا ہے۔ آپ کو آگے بھی اس کیس سے لمحہ بہ لمحہ جو ہے وہ اپڈیٹ رکھیں گے۔ دوبارہ درخواست کروں گا چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے گا تاکہ میرے آنے والی تمام تر جو ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں، اور آپ کو بیل آئیکن دبانے سے جو ہے وہ اس کے نوٹیفیکیشنز موصول جو ہے وہ ہوتے رہیں گے، اور آپ کو سرچ جو ہے وہ نہیں کرنا پڑے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر، و پاکستان زندہ باد۔